एक साल मुकम्मल होने को है और इस वक्त तक आपकी तहरीक के हवाले से जितनी भी पेशरफ्त हुई है, अवाम इस वक्त हर दिल अजीज़ बाबा सरदार हैदर ज़मान को एक ही प्लेटफॉर्म पे अपना कायद मानते हैं। इस सिलसिले में आज हम सरदार हैदर ज़मान के घर आए हैं। आइए आज हम बाबा जी से कुछ जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। बाबा जी, तहरीक सूबा हज़ारा को एक साल होने को है, तो इस तहरीक में इस वक्त वो जो एक जान थी जो इनिशियल दिनों में और पहले दिनों में आपके जलसे जुलूस लोगों का जो हजूम था और लोग आपके साथ थे, उसमें उस तसलसल में क्या कुछ थोड़ा सी कमी नहीं आ गई? नहीं, मैं समझता हूँ कोई कमी नहीं आई। मैं अभी थोड़ी देर पहले शहर में गया था, मुझे लोगों ने बुलाया है, तो मैंने वो जज्बात और एहसास जो देखे हैं, ये अलग बात है कि शुरू में जब कोई शहर चलती है तो उसका जज्बाती लगाव होता है और लोग समझते हैं कि कल तक ये मसला तय हो जाएगा, क्योंकि लोगों की सोच ये होती है कि जो पार्लियामेंटेरियन हमारे बैठे हुए हैं, जो हमारे हमारे टैक्सों से, हमारे पैसों से मराहत लेते हैं, वो हमारी दुख दर्दों को समझते होंगे और देखते होंगे और इसका मदावा हो जाएगा। लेकिन एक साल गुजर गया है तो अभी तक कोई मदावा नहीं हुआ। इसलिए शुरू की बात ज़रा और थी। अब इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये इसमें कमी नहीं हो रही है, ये मैं आपको दावे से कहता हूँ। आप अगर तसल्ली करना चाहते हैं तो 12 तारीख आपको पता चल जाएगा। अभी भी आप बाज़ार में जाएँ, कहीं भी जाएँ, किसी से पूछें, औरत से, मर्द से, बच्चे से, कोई आदमी तब सुबह हज़ारा के से इनराफ नहीं कर। बाबा जी, तहरीक सूबा हज़ारा क्या मुल्क की इस वक्त मौजूदा सूरत हाल और मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए क्या इस चीज़ का तकाजा करना और इस सूबाई खुद मुख्तारी का तकाजा करना क्या इस वक्त बेहतर है? इसको आप किस तरह देखते हैं? मैं इसको इस तरह देखता हूँ कि इससे और ज़्यादा मोहब्बतें पैदा होंगी और आसानियाँ पैदा होंगी। इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। हम सूबा कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के अंदर रहते हुए एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से मांगते हैं ताकि लोगों के लिए आसानी हो जाए, और इसमें किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम ना हुकूमतों को पड़ता है और ना कोई और बात होती है, बल्कि मरकज़ और ज़्यादा मजबूत होगा। जितने ज़्यादा सूबे होंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स होंगे, इतना मरकज़ और ज़्यादा मजबूत होगा। गुड गवर्नेंस होगी, ट्रांसपेरेंसी होगी और अकाउंटेबिलिटी होगी। अब एक आदमी यहाँ बैठे हुए कोहिस्तान के उस पहाड़ पर सुबह सराब के किसी वज़ीर को क्या पता है कि वहाँ मास्टर लोग स्कूल में कोई जाता है या नहीं जाता है। ये छोटा यूनिट्स छोटे होने चाहिए ताकि आसानियाँ हों। तो इसके लिए क्या बेहतर तरीकाकार ईवानों के अंदर नहीं था? बिल्कुल था, लेकिन ईवान में जब हमारे लोग जो उनका फ़र्ज़ है वो पूरा नहीं कर रहे। क्या ईवानों जो ईवान में बैठे हुए हैं, जो हमारे हज़ारे से गए, उनको हज़ारे के अवाम ने ये मैंडेट दी थी कि वो पख्तूनख्वा को तस्लीम कर लें, या उनके मैनिफेस्टो में ये था कि वो पख्तूनख्वा बनाएंगे? अगर ये होता तो उनको एक वोट नहीं मिलती थी। अब ये हमने तो उनको जो अल्लाह ने उनको भेज दिया है, तो वो अपना अगर फ़र्ज पूरा नहीं करते हैं तो क्या आवाम बैठे रहे तमाशा देखते रहे कि ये जब ख़त्म करेंगे तो नए इसी तरह नए चेहरे इन्हीं लिबास में, इसी लिबास खिज़र में फिर आ जाएंगे, वुल्फ इन लैम्स क्लोथिंग। तो हम क्या सोच करेंगे? इसलिए हम इतना इंतज़ार नहीं कर सकते हैं, किसी सूरत इंतज़ार नहीं कर सकते। ये कोई मुश्किल बात नहीं है, ये जमहूरियत है। अवाम तकाजा करते हैं कि सुबह सूबे दो, तो उनको दे देने चाहिए। अब ये क्या तरीका इख्तियार करें? तो रास्ता तो निकल आता है। रास्ता तो मार्शल लॉ के दौर में भी लोगों ने जुडिशरी ने निकाल दिया था नजरिया ज़रूरत, तो यहाँ नहीं हो सकता है। इनकी नीयत ठीक नहीं है, ये कब्जा ग्रुप है और ये खुद ब खुद समझ जाएंगे इनके खिलाफ सख्त नफरतें पैदा हो चुकी हैं। तो बेहतर तरीकाकार इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा सूरत हाल है उसको देखते हुए क्या रोडों पर निकलने से और आवाम को एक इकट्ठा करने से सूबा मिल जाएगा? इंशाल्लाह मिलेगा, इसलिए कि जब हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशनल रास्ता कोई नहीं है, जो हमारे नुमाइंदे जो हैं वो
اتنے آدمی شہید ہوئے, اتنے زخمی ہوئے, اتنے اپاہج ہوئے, تو جوڈیشری نے بھی کوئی ہم کو اس پر سوموٹو ایکشن نہیں دیا, تو ہم کدھر جائیں گے؟ جب کوئی بھی نہیں, جب کوئی پرسان حال نہ ہو تو پھر آدمی کو اپنا راستہ تو ڈھونڈتا ہے. تحریک صوبہ ہزارہ 12 اپریل کو 1 سال پورا ہونے کو ہے. کیا اس 12 اپریل کو بھی آپ عوام سے وہی توقعات رکھتے ہیں جو اس سے پہلے 12 اپریل کو, یا جو آپ کی تحریک کی پوزیشن رہی ہے؟ دیکھیں جی, 12 اپریل کو عوام خود چارج ہیں, عوام خود آئیں گے, کسی کو لانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ وہ جو 12 اپریل تھا وہ تو ہم نے جو 2010 کا تھا وہ ہم نے صرف میسج دینا تھا سینٹ کو کہ خدا کے لیے اس مقدس ہاؤس کے آپ ممبر ہیں, اس شک کو فی الحال ڈیفر کر دیں اور اس کو ریکنسیڈر کریں. وہ تو 12 اپریل تو وہ تھا, اور اس پر ہمارے اس صحیح کاز پر, سچے کاز پر, ہمارے حق پر ہم پر گولیاں چلائی گئی, اور اتنے لوگ ہمارے زخمی ہوئے, اتنے شہید ہوئے, اتنے اپاہج ہوئے, جن کا آج تک ایف آئی آر بھی نہیں ہو سکا ہے. تو پھر اس کا حل کیا ہے؟ اب لوگ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ آج تک ان کی ایف آئی آر بھی نہیں ہو سکتی ہے ان لوگوں کی جو متاثر ہوئے ہیں, اور پھر ہم صوبہ ڈیمانڈ کرتے ہیں, یہ ہمارا حق ہے, تو اس پر تو لوگ خود بخود آئیں گے, بہت آئیں گے انشاءاللہ, میری سوچ بھی ہے. تو بابا جی, اس وقت جو الیکٹڈ ممبران ہیں ہزارہ ڈویژن سے, یہ تو ان کا کام بنتا تھا کہ ایوانوں میں وہ بیٹھ کے صوبے کی خود مختاری کے لیے آواز اٹھائیں, تو کیا روڈوں پر نکلنا یا عوام سے اس بات کو اٹھوانا, یہ کس حد تک آپ اس کو دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی, جو الیکٹڈ لوگ ہیں انہوں نے اپنا فرض پورا نہیں کیا. وہ جو الیکٹڈ لوگ ہیں بڑی بدقسمتی ہے, ایسا قانون بنا دیتے ہیں یہ لوگ ایوانوں میں جا کر کہ پارلیمانی لیڈر کی مرضی کے بغیر کوئی پیشاب بھی نہ کر سکے, جو کچھ وہ کہے وہ ہو. انہوں نے جو الیکٹڈ لوگ یہاں کے ہیں, ان کا لیڈر نواز شریف ہے, اور نواز شریف نے اپنے 30 دفعہ وزیر اعظم بننے کے لیے سودا کیا ہے. یہ سب سوداگر ہیں, کیا پیپل پارٹی اور کیا یہ اور کیا باقی, یہ سوداگر لوگ ہیں. انہوں نے سودا کیا ہے کہ ہم پختونخوا مان لیں گے, تم 3 دفعہ ہمارے وزیر اعظم بننے کی شیخ کو منظور کر لو. تو یہ عوام کو تو نہیں پوچھتے ہیں, تو اس لیے یہ کبھی بھی اپنے لیڈر کی مرضی کی منشا کے بغیر کچھ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. تو پھر ہم کیا کریں؟ ہمارے پاس تو کوئی اور راستہ نہیں ہے ما سوائے عوامی عدالت, اور اس میں ہم چلیں گے. عوامی حلقوں میں بابا جی آپ بے حد مقبول ہیں تحریک صوبہ ہزارہ کے حوالے سے, اور آپ کو جو ہے اس تحریک کے حوالے سے کئی لوگوں کی آپ کے اوپر تنقید بھی ہے کہ بابا جی اس وقت اپنے نام کو کیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی, میں آپ کو عرض کروں کہ یہ تو اللہ کا شکر ہے, اللہ کا کرم ہے کہ لوگ مجھ پر اعتماد کرتے ہیں, ورنہ مجھ میں تو کوئی خاص شے نہیں ہے. راز سوال کے جو لوگ تنقید کرتے ہیں ان سے پوچھیں کہ کیوں تنقید کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس تحریک کو جو 1 سال سے چل رہی ہے اور غریب عوام, ہزارہ کی عوام کی یہ تحریک ہے, اس کو بے سہارا چھوڑ دو اور ان پارٹیوں تک چھوڑ دو جو اس وقت چل رہی ہیں. تو یہ مناسب نہیں ہے. عوام یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارا یہ سوچ تھی کہ بہت جلد یہ پارلیمنٹیرین اپنے فرائض کو سمجھتے ہوئے یہ ہمارا اس کا ریڈریسل کریں گے, اس کا حل کر دیں گے, صوبہ ہمیں مل جائے گا. وہ تو ملا نہیں, اور کل پرسوں اگر الیکشن ہوں تو میں یہ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ کدھر جائیں گے یہ تحریک صوبہ ہزارہ والے. یہ جو باقی پارٹیوں والے ہیں یہ تو اپنی لیڈر کی گود میں پہنچ جائیں گے. نون والے اپنے لیڈر کی گود میں, کاف والے اپنی, پیپل پارٹی والے اپنے, جماعت اسلامی اپنی, دوسرے تیسرے سارے جمعیت والے اپنے لیڈروں کے پاس چلے جائیں گے. تو ہزارے کا تو پرسان حال کوئی نہیں ہوگا. یہاں ہزارے کے لوگ جب الیکشن کی بات ہوگی تو یہ پارٹی کو رجسٹر کرا کر پولیٹیکل پارٹی بنا کر یہاں سے الیکشن لڑیں گے, تو لوگ پابند ہوں گے صوبہ ہزارہ کے کاز کے لیے اسمبلیوں میں کھڑا ہونے کے لیے, ورنہ بیکار ہو جائے گا سارا.